गाइस पाकिस्तान इसराइल को कभी भी टारगेट नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तान के पास जो लेटेस्ट और हाई रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसे आप हाइपरसोनिक भी कह सकते हैं, उसकी रेंज जो है वो 3000 किलोमीटर से कम है। और अगर इसराइल तक फासला देखा जाए तो वो 4000 किलोमीटर प्लस है। तो जाहिर बात है इतने फासले पर इतने रेंज का मिसाइल काम नहीं कर सकेगा। और हाँ, दूसरी बात, आप जहाज़ों से भी नहीं कर सकते, क्योंकि एक एवरेज F-16 या JC-10 जो है वो अगर उसका टैंक देखा जाए तो वो आधे रास्ते तक भी आपको नहीं पहुंचा पाएगा। और अगर बात की जाए करीबी ममालिक से अड्डे मांगने की, तो वो हरगिज़ पाकिस्तान को अड्डे फराहम नहीं करेंगे इसराइल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी अमेरिकन बेसिस मौजूद हैं जो कि उसके कंट्रोल में है अमेरिका के। और कभी भी एक अरबी मुल्क अमेरिका के ख़िलाफ़ जाने का फ़ैसला नहीं कर सकता। और ये साबित हो चुका है इन 2 सालों में, जिसमें गज़ा को जो है वो बर्बाद करके रख दिया गया है इसराइल के हाथों। लेकिन एक तरीका है इसराइल को हिट करने के लिए, और वो यही है कि किसी करीबी मुल्क से अड्डे मांगे जाए और वहाँ पर पाकिस्तान अपनी मिलिट्री बेस, एयर बेस कायम कर ले। अब इसके लिए चाहिए होगा एक मुल्क जो पाकिस्तान को फराहम करे अपनी ज़मीन, और इसके लिए जदोजहद जारी है। और मेरे ख़्याल में एक मुल्क ये काम करने जा रहा है कि वो पाकिस्तान को अड्डे फराहम करे, जगह फराहम करे, और मेरे ख़्याल से वो इसराइल के करीब है पाकिस्तान से अगर देखा जाए तो। अब ये कौन सा मुल्क होगा और पाकिस्तान की मिसाइल्स क्यों इसराइल तक नहीं पहुंच सकते, इसको हम इस वीडियो में कम्प्लीटली एक्सप्लेन करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, जिस मुल्क के बारे में मैं बात करने वाला था वो एशिया के सबसे पुरअसरार खत्े में वाक़या है, और अगर देखा जाए तो उसके इसराइल के साथ ताल्लुकात भी बहुत ज़्यादा हैं। यानी एक ऐसा मुल्क है, वो इस्लामी मुल्क है, लेकिन उसने इसराइल को तस्लीम कर रखा है। और अगर देखा जाए कि उसने इसराइल को तस्लीम किया हुआ है, तो वो किस तरह पाकिस्तान को अड्डे फराहम करेगा इसराइल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए। तो इसका जवाब ये है कि वो मुल्क बराह रास्त ये नहीं कह रहा कि मैं इसराइल के ख़िलाफ़ ये चीज़ फराहम कर रहा हूँ, वो ये कह रहा है कि मैं पाकिस्तान को अड्डे दूंगा दोस्ती के लिहाज से। मतलब जो रिसेंटली पाकिस्तान इंडिया का क्लैश हुआ है, जिसमें 1-2-3 ममालिक ऐसे थे जिन्होंने कुल्लम कुल्ला पाकिस्तान का साथ दिया, जिन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमारा दोस्त है और रहेगा। उनमें से एक था तुर्की, लेकिन तुर्की अड्डे फराहम नहीं करने जा रहा। दूसरा मुल्क था उनमें से ईरान। अब जाहिर बात है ईरान अगर मुश्किल है, क्योंकि कुछ ख़ास फ़ायदा नहीं होने वाला। अगर देखा जाए तो ईरान के साथ भी क्लैशेस रहते हैं और इतना ख़ास अहमियत नहीं रखता ख़त्े जोग्राफिया के लिहाज से। वो भी नहीं है जो पाकिस्तान को अड्डे फराहम कर रहा है। तीसरा मुल्क अज़रबैजान। मैं अज़रबैजान की बात कर रहा था कि वो इसराइल के ख़िलाफ़ पाकिस्तान को अड्डे फराहम करेगा। और ये उस वक्त ये बात सामने आ रही है खुफिया ज़राए से कि जब प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ का दौरा हुआ था अज़रबैजान का पाक इंडिया वॉर के बाद, जो 6 डे वॉर थी तकरीबन, उसके बाद जो वज़ीर-ए-आज़म ने वहाँ का दौरा किया, उनके सदर के साथ मुलाकात हुई, दोस्ती की बातें हुई, तो उसमें उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान के साथ दोस्ती बढ़ाना चाहता हूँ और मैं पाकिस्तान को ज़मीन शायद फराहम करूँ अड्डों के लिए या अड्डे के लिए। मैं भी बहुत सारे हो सकते हैं या एक हो सकती है। तो उस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी एक बात की थी कि मैं बाकू में, अज़रबैजान के जो दारख़िलाफ़ा बाकू में, मैं यहाँ पे एक घर मुझे दें और एक आप जो है वो तुर्की प्रेसिडेंट तैयब एर्दोग़ान को फराहम करें, जिस पे उसके सदर ने हंसी भी ज़ाहिर की थी। लेकिन वही मुल्क है जो पाकिस्तान को अड्डे फराहम करेगा। अब पहले जो हमने बात की कि पाकिस्तान का जो सबसे हाई रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है शाहीन 3 की अगर रेंज देखी जाए तो 2800 या 2700, यही मैक्सिमम 3000 अब कर रहे हैं किलोमीटर्स में। अब ये पाकिस्तान की मिलिट्री वेबसाइट कंफर्म कर चुके हैं इसकी रेंज। और ज़ाहिर बात है, आप ये भी नहीं कह सकते पाकिस्तान के पास कोई चीज़ मौजूद है और खुफिया है, नहीं, क्योंकि जो चीज़ होती है दुश्मन को डराने के लिए वो ज़ाहिर की जाती है। अब देखिए, एटॉमिक बम से ज़्यादा ख़तरनाक कोई चीज़ नहीं होती, वो भी ज़ाहिर की जाती है। तो ज़ाहिर बात है अगर होती तो वो भी ज़ाहिर की जाती, लेकिन है नहीं। और इसलिए अगर वारहेड को जो है वो न्यूक्लियर वारहेड को ले जाना हो, उसके लिए बैलिस्टिक मिसाइल्स इस्तेमाल होती हैं। और दूसरी बात जो है वो मिलिट्री एयरक्राफ्ट यूज़ होती है। लेकिन एक बात कंफर्म है कि मिलिट्री एयरक्राफ्ट के पास इतनी ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंसी भी नहीं होती कि वो मतलब ज़्यादा फ्यूल लेकर जाए और पहुंच जाए, क्योंकि उसके फ्यूल का मसला होता है। और उसके पास अगर टैंक हो भी तो फिर भी मसला है, क्योंकि टैंक भी मुझे नहीं लगता कि इतना तवील रास्ता तय कर पाए, और ये इम्पॉसिबल है। तो इसलिए पाकिस्तान को ज़रूरी है किसी ऐसे मुल्क के साथ रिलेशनशिप काम करना जो उसको अड्डे दे और वो उसे इसराइल के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करे।
اب شاہین 3 کی بات کی جائے تو شاہین 3 جو ہے وہ کوئی نیوکلیئر بیلسٹک میزائل نہیں ہے، لیکن ہاں ہو سکتا ہے نیوکلیئر وارہیڈ کو لانے کے لیے یا لے جانے کے لیے، کیونکہ بیلسٹک میزائلز کے اندر ایک وار ہیڈ کو آپ فکس کر سکتے ہیں۔ اب نیوکلیئر وار ہیڈ ایک ایسی چیز ہے جو کہ مطلب ماس کے لحاظ سے کم ہوتی ہے اور ایکسپلوژن بہت زیادہ کرتی ہے، یورینیم جیسے آپ کہہ سکتے ہیں۔ یورینیم بہت کم مقدار میں بھی ہونا تو بہت زیادہ تباہی مچاتا ہے۔ اس کے لیے ایک ہائی رینج میزائل ہونا چاہیے جو نیوکلیئر وار ہیڈ کو وہاں تک پہنچائے، باقی ایکسپلوڈ ہونا نیوکلیئر وار ہیڈ کے اپنی ذمہ داری ہے، وہ اس میزائل کا نہیں۔ میزائل کا کام ہوتا ہے نیوکلیئر وار ہیڈ یا عام ایکسپلوزیو کو کسی ایک جگہ تک پہنچانا، اور اس پہنچانے کے لیے ایک الگ قسم کا فیول یوز ہوتا ہے اس میزائل کے اندر جو اسے دھکا دیتا ہے۔ ایوری ایکشن ہیو اے ری ایکشن، تھرڈ لا ہے میرے خیال میں، کہ مطلب وہ دھکا دیتا ہے جب ایکسپلوژن ہوتی ہے پیچھے سے، تو ایکسپلوژن کے وقت جب وہ پیچھے دھکا کھا رہا ہوتا ہے تو میزائل کو آگے کی طرف جو ہے وہ موو کرتا ہے، تو اس طرح یہ میزائل اپنے ٹارگٹ تک پہنچ جاتا ہے جو جی پی ایس کو یوز کر کے اپنے ہدف کو ٹارگٹ کرتا ہے۔ اب ان میزائلز کو اگر دیکھا جائے تو اگر نیوکلیئر وار ہیڈ اس میں استعمال نہ ہو تو وہ کچھ زیادہ کام نہیں آتا، کیونکہ اصل چیز یہی ہے، مطلب کم چیز زیادہ ایکسپلوژن۔ لہٰذا ہم جس مقصد کے لحاظ سے ویڈیو بناتے ہیں وہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ پاکستان کو کرسچائز کرنا ہے، وہ ہماری کنٹری ہے، ہمارا ملک ہے، ہم اس میں رہ رہے ہیں، باشندے سٹیزن ہیں، لیکن ہمیں ان کے خلاف کام کرنے کے لیے کچھ ایسے اقدامات کرنے چاہیے جو ہسٹری میں نہیں ہوئے۔ مطلب ڈاکٹر AK خان، مطلب ڈاکٹر عبدالقدیر خان، مشرف کے دور میں مشرف نے انہیں روکا ہے 5000 کلومیٹر میزائلز بنانے سے، اور یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ جو ہے وہ پاکستان کے نامور صحافی حامد میر کہہ چکے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ایک ایسی میزائل پہ کام کر رہے تھے جو وار ہیڈ نیوکلیئر وار ہیڈ کیپیبل بھی ہو اور وہاں تک پہنچے بھی، لیکن پرویز مشرف نے کہا کہ نہیں، there is no need of creating such a type of thing، مطلب اس چیز کو بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اسرائیل تک پہنچے۔ انہوں نے ڈائریکٹ نہیں کیا، لیکن امریکن دباؤ کی وجہ سے انہوں نے اپنے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے اوپر اتنا پریشر ڈالا کہ بعد میں ڈاکٹر عبدالقدیر خان معافی مانگنے پر مجبور ہوا اپنی قوم سے کہ میں نے آپ لوگوں کو نیوکلیئر وار ہیڈ دے کر ایک انتہائی بڑی غلطی کی ہے انسانیت کے خلاف۔ لیکن یہ صرف ڈاکٹر عبدالقدیر سے یہ بیان دلوایا گیا، باقی جو سب سے خطرناک لوگ تھے جنہوں نے اس چیز کو بنایا ان سے کبھی بھی یہ بیان نہیں مانگا گیا کہ آپ یہ کہے کہ آپ نے دنیا کے لیے تباہی بنائی ہے، لیکن صرف ڈاکٹر عبدالقدیر خان۔ وائی؟ بیکاز ہی واز پاکستانی، اور اگر پاکستان کے لیے آپ اچھا کام کریں گے تو وہ آپ کے کام تو ویسے بھی نہیں آئے گا، آپ کو بھی ختم کر ڈالے گا، کیونکہ یہاں پہ کام کی عزت نہیں ہوتی، یہاں پہ دو نمبری کی عزت ہوتی ہے، یہاں پہ چاپلوسی کی عزت ہوتی ہے، یہاں پہ کسی کی ووٹ تولنے کی عزت ہوتی ہے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ یہاں پہ حقیقت کو پسند نہیں کیا جا سکتا، یہاں پہ صرف دو نمبری کو پسند کیا جاتا ہے، اور یہی ہماری حقیقت ہے۔ اگر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو یہ چیز بنانے دیتے کہ وہ 5000 کلومیٹر تک نیوکلیئر وار ہیڈ کیپیبل میزائلز کو بنائے تو آج ہم اس سچویشن میں نہ ہوتے کہ ہم کہہ رہے ہوتے کہ وی کینٹ ہٹ اسرائیل ڈائریکٹلی۔ انڈائریکٹلی بات مشکل ہے، وہی عرب کی بات ہے، لیکن عرب آپ کو یہ چیز فراہم نہیں کرنے لگی۔ آذربائیجان کی بات میں نے کی تو وہ بھی مطلب دور ہے، پاکستان سے اتنا دور تو نہیں ہے، مطلب جتنا پاکستان دور ہے اسرائیل سے، لیکن پھر بھی دور ہے۔ وہاں سے بھی اگر آپ کرو گے تو ان کے تقریباً 3-4 انکلوڈنگ تھرڈ اور جو 70 یا 80 کلومیٹر کا میزائل ڈیفنس سسٹم ہے اسرائیل کا آئرن ڈوم، ان چیزوں سے بچ کر بھی نکلو گے اور تب آپ جا کے وہاں پہ پہنچو گے، تو آئی تھنک اٹس امپاسبل ٹو ہٹ اسرائیل۔ اس کے لیے ہمیں ایک لاہ عمل طے کرنا چاہیے اور اس کے لیے اپنے آپ کو قابل بنانا چاہیے۔ انشاءاللہ ارباب اختیار جو حکمران ہیں وہ اس چیز پہ نظر کریں گے اور اس طرح کے کام کریں گے کہ ہم وہاں تک پہنچنے کے قابل ہو جائیں۔ انشاءاللہ فیوچر میں ایسے فزکسٹ اور سائنٹسٹ آئیں گے کہ وہ ان چیزوں پر کام کریں گے۔ تو آج کی لیکچر میں یہ باتیں تھی، امید کرتا ہوں سمجھ آ چکی ہوں گی۔ تھینک یو سو مچ فار ٹوڈے، سبسکرائب us for more and we will create more work for you people. Thank you so much.